अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ अलीना फ़ारूक शेख। पेट्रोल पर हमने कल बात की, महंगाई शदीद हो गई है और एक और आपको हम बात बताते चले कि न सिर्फ अब पेट्रोल बल्कि आज की खबर है कि यूटिलिटी स्टोर्स पर आटा, चीनी और घी भी महंगा हो गया है। तो जनाब ये तो थी मफाद आमा की खबर, लेकिन हम कुछ इलाकाई सूरत हाल के ऊपर बात करेंगे। आज प्रोग्राम में इस इशू को डिस्कस करेंगे, लेकिन मेंशन करना ये बड़ा ज़रूरी था कि जनाब महंगाई किस तरफ जा रही है, तो इसके ऊपर भी ज़रा नज़र करम। लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान ताशकंद उज़्बेकिस्तान में मौजूद हैं और जहां न सिर्फ 1-on-1 मुलाकातें, कॉन्फ्रेंस से खिताब उन्होंने किया, वफूद की सतह पर भी मुलाकातें हुई। अफ़गान अमन अमल और इसके खित्ते पे असरात, मसला कश्मीर और इसके खित्ते पे असरात ज़ेर बहस आए, ज़ेर गौर आए। इसमें हम मुख्तलिफ इशूज़ को डिस्कस करेंगे, पाक अफ़गान ताल्लुकात को भी डिस्कस करेंगे, उस सिलसिले में होने वाली डेवलपमेंट्स को भी। लेकिन जब वज़ीर आज़म इमरान खान एक कॉन्फ्रेंस हॉल से बाहर निकल रहे थे तो एक भारतीय सहाफ़ी ने उनसे सवाल किया और पूछा कि क्या दहशत गर्दी और मुज़ाकरात दोनों साथ साथ चल सकते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने बड़ी प्रॉम्प्टली इसका जवाब दिया और उन्होंने कहा कि जी, कब से भारत से कह रहे हैं कि एक मुहज़्ज़िब हमसाये की तरह रहें, हमारे साथ बनकर मुहज़्ज़िब हमसाया साथ चलें, लेकिन क्या करें कि आरएसएस का नज़रिया इसके रास्ते में हायल है। जनाब, ताशकंद में जो कॉन्फ्रेंस हुई है, वज़ीर आज़म इमरान खान ने उससे मुतल्लिक जो दीगर बातें की हैं उसको तो हम ज़ेर गौर लाएंगे, लेकिन ये खुसूसी तौर पर वज़ीर आज़म का जो बयान है उसके ऊपर हमारा सवाल ये है कि क्या बीजेपी और आरएसएस के होते हुए पाक भारत ताल्लुकात कभी बेहतर हो पाएंगे, हाँ या नहीं के ऑप्शन है हमारे एनालिस्ट के पास। पैनल पर आज हमें ज्वाइन करें हफीजुल नियाजी साहब, इरशाद भट्टी साहब, बेनज़ीर शाह साहबा और मज़हर अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बेनज़ीर, सबसे पहले आपका जवाब चाहेंगे, क्या राय रखती हैं आप? अरीना, मैं तो हाँ का ऑप्शन लूंगी, क्योंकि इंडिया और पाकिस्तान के ताल्लुकात का बेहतर हो जाए कुछ नहीं कोई कह सकता। 2015 में अचानक से नरेंद्र मोदी पाकिस्तान आते हैं, उस वक्त के वजीर आजम के घर तक जाते हैं और ये भी हम कुछ महीने पहले सुनने में आया था कि बैक चैनल के जरिए कुछ ताल्लुकात, कुछ बातचीत शुरू हुई है, 2 दफा मुलाकातें भी हुई हैं। तो मेरा नहीं ख्याल है हम कुछ कह सकते हैं कि एकदम से ताल्लुकात बेहतर भी हो सकते हैं, एकदम से बर्फ भी पिघल सकती है। लेकिन मैं एक चीज जरूर कहना चाहूंगी कि वजीर आजम इमरान खान साहब को फुल क्रेडिट जाता है जब से उन्होंने हुकूमत संभाली, और उससे पहले भी जब भी उन्होंने इंडिया और पाकिस्तान के ताल्लुकात की बात की है तो उन्होंने अमन की बात की है, ताल्लुकात बेहतर करने की बात की है। और इसकी एक बहुत बड़ी मिसाल ये है कि पिछले महीने लाहौर में एक हमला होता है जिसपे हुकूमत कहती है कि हमारे पास सबूत है कि इंडिया इसमें और रॉ जो थी वो मुलव्वस थी इसमें। लेकिन उसके 2 दिन बाद वजीर आजम न्यूयॉर्क टाइम्स को इंटरव्यू देते हैं और वहां पे फिर भी वो अमन की बात करते हैं, बल्कि वो ये तक कहते हैं कि मैं एक ऑप्टिमिस्ट हूँ और मैं चाहता हूँ कि इंडिया, मैं उम्मीद करता हूँ कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में ताल्लुकात बेहतर हो। और वो उस इंटरव्यू में उन्होंने ये भी बात की कि मैंने जब मोदी से बात की तो मैंने उनसे ये कहा कि अगर आप गुर्बत खत्म करना चाहते हैं इंडिया और पाकिस्तान में तो हमें ट्रेड बढ़ाना पड़ेगा। तो मेरे ख्याल से लीना, ये बहुत बड़ी बात है कि एक दहशतगर्द वाकये के बाद भी वजीर आजम ट्रेड की, अमन की बात करें। अच्छा, दूसरी तरफ ताशकंद के समिट में नरेंद्र मोदी को दावत भी दी गई लेकिन वो नहीं आए और उन्होंने कहा कि कोविड की वजह से, क्योंकि कोविड के हालात कुछ ऐसे थे इंडिया में, तो वो नहीं आए। एक बहुत अच्छा मौका था, दोनों मुल्क के वजीर आजम मिल सकते थे, साइड लाइन पे कुछ बातचीत हो सकती थी, लेकिन ये नहीं हुआ। तो मेरे ख्याल से हमारी तरफ से एक बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स जा रहा है, दूसरी तरफ से अभी तक रिस्पॉन्स नहीं आ रहा। ठीक है, इरशाद भट्टी साहब। देखिए मैडम शेख, सबसे पहले तो मैं इमरान खान साहब को, अपने वज़ीर आज़म को मुबारकबाद देना चाहता हूं कि जो उन्होंने अशरफ गनी को आईना दिखाया और मुंह तोड़ जवाब दिया और जिस तरह उन्होंने बर वक्त जवाब दिया, ये होते हैं जिनके लिए हमने सारा मुल्क तबाह करवा लिया, 75,000 शहादतें, खरबों का नुकसान, इतने लाखों पनाह गुज़ीन, और वो कोई फोरम नहीं छोड़ते ये, और पाकिस्तान पर हर्जा सराई झूठे इल्ज़ाम लगाते हैं और अपने मुल्क से हमारे मुल्क में दहशतगर्दी भी करवाते हैं। तो ये वज़ीर आज़म साहब, आप मुबारकबाद के मुस्तहक़ हैं, आपने बिल्कुल सही आईना दिखाया। और आप बस बंद कर दें कि मुस्तहकम अफगानिस्तान का मतलब मुस्तहकम पाकिस्तान नहीं, मुस्तहकम पाकिस्तान का मतलब मुस्तहकम पाकिस्तान है। पाकिस्तान को मजबूत करें, छोड़ें अफगानिस्तान, उनको अपनी लड़ाइयाँ खुद लड़ने दें, नंबर 1। दूसरा, जो भारतीय सहाफ़ी का सवाल का जवाब दिया था वो भी कमाल था, वज़ीर आज़म को उस पर भी मुबारकबाद। आपका सवाल ये कि क्या रह पाएंगे, 2.25 अरब इंसान हैं, हम हमसाए हैं, पहिए लगाकर मुल्क को एक जगह से दूसरी जगह नहीं ले जा सकते, लड़ लिया, हर साजिश भी कर ली,
गुर्बत दोनों तरफ, बेरोजगारी दोनों तरफ, महंगाई दोनों तरफ, मुहज़्ज़ब हमसायों की तरह रहना चाहिए मगर नहीं रह पाएंगे। मेरा जवाब नहीं में है। क्यों? इसलिए कि 72 साल तारीख है। 72 साल तारीख से पहले अखंड भारत का ख्वाब है। झूठी अनाएं हैं, झूठी जिद्दें हैं, झूठे झगड़े हैं, झूठे अपने अपने बुत तराशे हुए हैं। 72 साल तारीख है, जंगें हैं, झड़पें हैं, सकूते ढाका है, मकबूजा कश्मीर है, मकबूजा कश्मीर जो हमारी शाहरग है, भारतीय प्रॉक्सी वार है, कारगिल, मुंबई अटैक, समझौता एक्सप्रेस, बाबरी मस्जिद, LOC हिस्ट्री, राह की कार्रवाइयाँ, कुलभूषण जैसे किरदार, पुलवामा, बालाकोट और न जाने क्या क्या। इन सारों के होते हुए सवाल ही पैदा नहीं होता कि मोदी जैसा जो हो, RSS जिन्होंने आसाम में मुसलमानों के साथ क्या किया, दिल्ली में मुसलमानों के क्या साथ किया, बाबरी मस्जिद के साथ क्या किया, गाय के गोश्त पे क्या किया, कि कहीं नाम बदल रहे हैं मुसलमान। अच्छा भट्टी साहब, ये जो आप दोनों चीजें बता रहे हैं, इन दोनों को मैं मिला के हफीजुल्लाह न्याई साहब से सवाल करना चाहती हूँ। आखिरी जुमला ये है, आखिरी जुमला वापस आती हूँ भट्टी साहब, नहीं रह न्याज़ी साहब के पास। नहीं रह न्याज़ी साहब, अशरफ गनी और अफगानिस्तान की तरफ से जो गुफ्तगू हुई, पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ामात लगाए गए, उसके बाद वज़ीर आज़म इमरान खान का है भारत को रिस्पॉन्स। लेकिन अगर इस सारे मामले को देखें तो खित्ते में जो हो रहा है, अफगानिस्तान की सूरत हाल ख़ास तौर पर, भारत क्या दरमियान में जो खलीज आ रही है इसका फ़ायदा उठा सकता है? देखिए जी, मैं जो भट्टी साहब ने जो कुछ फरमाया है, मैं ये तो सारे को एंडोर्स करता हूँ, खसूसन जो उन्होंने ये कहा है कि जी हमारे तल्लुकात कभी बेहतर नहीं हो सकते। दूसरा, अशरफ गनी साहब की आज वज़ीर आज़म साहब जो मीटिंग हुई है, तो दोनों तरफ से जो भी बात हुई स्क्रिप्टेड थी, यानी कि हम भी एक तैयारी के साथ गए थे। और ज़ाहिर है कि ये इस तरह के मुज़ाकरात होते हैं जिसके अंदर आप जो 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 फाइनल जो कंक्लूजन होता है वो भी आप तैयार करके जाते हैं। ये वो मुज़ाकरात नहीं कि ताशकंद में या शिमला में या इस तरह के मुज़ाकरात हैं जिसके अंदर आप एक दूसरे को देते हो कौन कितनी कंसेशन देगा, या बुश का मुशर्रफ को फ़ोन आता है कि हम 7 मुतालबात रखें, कितने कम करेंगे। ये उस तरह की बातचीत नहीं है। ये होता है जी कि आपकी एक स्टेटेड पोजीशन होती है और उसके अंदर आपने शो ये करना होता है कि हम स्टेटेड पोजीशन के बावजूद एक दूसरे अच्छे तल्लुकात रखना चाहते हैं। अगर तो आपकी स्टेटेड पोजीशन एक दूसरे से क्लैश कर रही है तो आप कुछ भी कर लें वो उसी तरह रहते हैं। तो ये स्क्रिप्टेड होते हैं, यानी कि पहले से तयशुदा बात उसमें भी की। अशरफ गनी ने कहा जी कि 10,000 के करीब लोग आए जिन्होंने पाकिस्तान जो अफगानिस्तान में हमारे खिलाफ लड़ने के लिए तालिबान के साथ। अच्छा, मैं वज़ीर आज़म साहब को मेरा ख्याल है जी, मुझे गुमान है और अल्लाह करे कि ये गुमान में गलत हो, लेकिन यही साबित होता है कि उनको क्लैरिटी नहीं है। अब उनका ये ख्याल कि एक दफ़ा वो जलसे में फरमा दिया पाकिस्तान के अंदर कि जी मोदी अगर कामयाब हो गया तो कश्मीर का मसला हल हो जाएगा, मतलब है क्लैरिटी नहीं थी, कोई बैकग्राउंड नहीं जानते थे। फिर उन्होंने कहा कि जी RSS रुकावट है। देखें, ये पाकिस्तान ये जानते नहीं हैं, हमें इनको ये अंदाज़ा नहीं कि कश्मीर का इशू जितना ख़राब जवाहरलाल नेहरू ने किया है उसके बाद किसने नहीं किया। फिर इनको शायद ये भी इल्म नहीं कि पाकिस्तान तोड़ा मोदी ने नहीं, RSS नहीं, एक बड़ी सेकुलर पार्टी इंदिरा गांधी ने तोड़ा जब उसने कहा कि मैंने तो नजरिया पाकिस्तान मेरे हिंद में दफन कर दिया है। बेशुमार एनेक्डोट्स हैं, मिसालें हैं जो मैं दे सकता हूँ, लेकिन हमारे पास टाइम नहीं है कि 1953 में कैसे पहले 1948 के अंदर एनेक्स हुआ कश्मीर को, और फिर 1953 के अंदर किस तरीके से शेख अब्दुल्ला को और कश्मीर साजिश केस के ऊपर 11 साल के लिए जेल डाल के और किस तरीके से उन्होंने उसको मजीद कश्मीर के अंदर अपना वो बढ़ा दिया। जैसे 370 इंट्रोड्यूस हुआ जो हमारा, अब इन्होंने उसको भी एब्रोगेट कर दिया। हमें 370 पे भी इतराज़ था। फिर उसके बाद उन्होंने वज़ीर आज़म का ओहदा ख़त्म करके 65 में वहाँ वज़ीर आला कश्मीर बना दिया। मेरा जो मुद्दा है वो सिर्फ ये है कि इंडिया की पॉलिसी 1947 से लेके आज तक कंसिस्टेंट है। इसके बारे में तो मेक नो मिस्टेक, ये कहना कि मोदी ने कोई नई पॉलिसी बनाई है या जो इंडिया की जो कोर्ट से पॉलिसी है वो स्टेप बाय स्टेप है, ये गलत है। ये हम में फिक्स में संभाला क्राइसिस ये है कि है जुर्म जो है जुर्म ज़ईफ़ी की सजा, मर्ग मफाजात। हम चूंकि ज़ईफ हैं, कमजोर हैं, हम भुगत रहे हैं तो उसकी सजा भुगत रहे हैं। मजहर अब्बास साहब, क्या आप हफीजुल्लाह न्याज़ी साहब की इस बात से अग्री करते हैं? बड़ी पजीराई मिल रही है वज़ीर आज़म की इस क्लैरिटी को ही, इस बयान को भी, लेकिन न्याज़ी साहब समझते हैं क्लियर नहीं है।
نہیں، میں تو سمجھتا ہوں وزیر اعظم بہت کلیئر ہیں. اگر انہوں نے یہ بات کی کہ مودی وہاں جیت جائے تو پیس آ سکتا ہے، اس کے پیچھے میرا خیال ہے ایک سائنس تھی، اور وہ بنیادی طور پہ یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ اگر مودی جیت جاتا ہے تو اس چیز کے زیادہ امکانات ہیں کہ پھر ہم اسٹریٹ اوے کشمیر کے مسئلے پر بات چیت کریں. دیکھیے واجپئی بھی تو بی جے پی کے وہ تھے نا، اور واجپئی کہاں تک آ گئے تھے؟ واجپئی کو نواز شریف مینار پاکستان تک لے آئے تھے اور وہاں کھڑے ہو کے انہوں نے بات کی تھی، اس کے بعد کارگل ہو گیا. اب ہمیں کچھ ان چیزوں کا بھی جائزہ لینے کی ضرورت ہے. میرا خیال ہے جو پرابلم یہ ہے کہ بی جے پی کا فلسفہ جو ہے، پولیٹیکل ان کی فلسفی جو ہے وہ ہے ہی ہیٹ کے اوپر. اور عمران خان کی فلسفی چاہے وہ افغانستان ہو، ویزا افغانستان ہو یا انڈیا ہو، عمران کی فلسفی، عمران از اینٹی وار اور پرو پیس آر. ان کی پوری اگر آپ پورا وہ دیکھ لیں تو وہ ہمیشہ سے پرو پیس رہے ہیں. اگر وہ یہ بات کہتے ہیں کہ آپریشن نہیں ہونا چاہیے تو وہ پیس کے لیے بات کرتے ہیں. اگر وہ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کو افغانستان کی جنگ میں نہیں کودنا چاہیے تھا تو وہ بیکاز آف پیس. انہوں نے کیا انیشیٹو لیے؟ انہوں نے انیشیٹو یہ لیے کہ جب ان کی ووٹ ٹیکنگ ہوئی تو انہوں نے انڈین کرکٹرز کو بلایا اور میسج دینا چاہ رہے تھے وہ کہ آپ پیس کی طرف آئیں. جو کرتارپور راہداری ہے وہ بھی اسی طرف انیشیٹو تھا. یا جو بے نظیر بات کہہ رہی ہیں کہ ایک ایسا واقعہ ہوا جس کے بعد بڑی مشکل تھا یہ کہنا، لیکن اس وقت بھی انہوں نے یہ کہا. تو میرا خیال ہے کہ جو انہوں نے آج چاہے وہ افغانستان کے حوالے سے بات کی ہے یا انڈیا کے حوالے سے بات کی ہے، اس میں ایک پیس ایکٹیوسٹ نظر آ رہا ہے. اس کے اندر ایک ایسا شخص نظر آ رہا ہے جو امن کی بات کہہ رہا ہے. اگر ہم مشرف صاحب کے پیریڈ سے لے کے آج تک دیکھیں تو پاکستان کے جو لیڈرز رہے ہیں اور پاکستان کی جو پالیسی رہی ہے وہ ٹورڈز پیس رہی ہے کہ کسی طرح اس ایشو کو سارٹ آؤٹ کیا جائے. انڈین نیریٹو تبدیل ہوا ہے. ایک زمانے میں کرکٹ کھیل لیں، نیازی صاحب کا جواب لے لیتے ہیں. جی بعد میں وہ کر لیں، یہ ساری چیزیں رہی ہیں. میڈم شیخ ایوب نیازی صاحب کا جواب لے لیتے ہیں. میں آتی ہوں آپ کے پاس. بھٹی صاحب ایک منٹ. ایوب نہرو بھائی کے نعرے بھی پاکستان میں لگ چکے ہیں. واجپئی بھی آ چکے ہیں پیس کے اوپر. میرا جو مظہر صاحب فرما رہے ہیں مجھے اس میں کوئی غرض نہیں کہ آج وزیر اعظم کا نام عمران خان ہے یا نواز شریف ہے. جو بھی ہے جو بات کرے سو ایک کنفیوژن ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ انڈیا کی پالیسی جو ہے مجھے کو بتا دے کہ کہیں پہ ہماری طرف سے ہمیشہ کنفیوژن ہے. انڈیا دیکھیں جب کیا کنفیوژن ہے، یہی کلیئرٹی چاہ رہے ہیں آپ سے. بات یہ ہمیں یہ پتہ ہی نہیں ہے. دیکھیں کرائسس کیا ہے، اس وقت ہمارا نقصان کیا ہوا ہے. میں مزہ ایک بات کر لوں. میں 2019 میں وزیر اعظم عمران خان صاحب امریکہ تشریف لے جاتے ہیں اور اس کے فوراً بعد مودی آتے ہیں وہاں پہ. عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ بش نے ثالثی کروانی ہے. مئی کے اندر جون جولائی اگست 5 اگست کو 2.5 مہینے کے بعد سقوط کشمیر ہوتا ہے. ہمیں اس لیے اندازہ نہیں ہے کیونکہ ہم سوائے 2 منٹ کی خاموشی کے اور آدھے گھنٹے 2 منٹ کی خاموشی اور آدھے گھنٹے کا جمعے کا احتجاج جو ہے اس کے علاوہ ہم کچھ نہیں کر سکتے تھے. ہم ہیں کمزور، ہم سے دعا کر سکتے ہیں اللہ میاں انڈیا کو کمزور کرو. ہماری چوائس کیا ہے؟ نیازی صاحب کی یہ بات بالکل 100% ٹھیک ہے کہ ہم کمزور ہیں، جرم ضعیفی ہے، کمزوری ہے، سب کچھ 100% ٹھیک کہہ رہے ہیں. لیکن عمران خان نے بھارتی صحافی کو جواب کیا دیا، وہ جواب نہیں سنا کہ ہم کب سے کوشش کر رہے ہیں کہ مہذب ہمسائے کی طرح رہا جائے مگر وہ رہتے نہیں ہیں. تو مہذب ہمسائے کی طرح کہا کہ واشنگٹن میں ثالثی کر لیں، مذاکرات کر لیں، مل کر بیٹھ لیں، جیت جائے گا تو امید پیدا ہو چلے گی وغیرہ ہو جائے گا. امن میں تو کوئی کنفیوژن نہیں ہے سر. نیازی صاحب امن میں تو کوئی نیازی صاحب کا جواب سنیں. جی نیازی صاحب کا جواب سنیں. اوکے بھٹی صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا. بھٹی صاحب جو کہہ رہے ہیں میں ایگزیکٹلی یہی بات کہہ رہا ہوں کہ یہ پاکستان جو ہے 70 سال سے انڈیا کو کہہ رہا ہے. قائد اعظم نے یہ بات کہی تھی کہ ہم امریکہ اور کینیڈا کی طرف رہنا چاہتے ہیں. ہمارے سامنے یہ قائد اعظم کا اتنا فیمس سٹیٹمنٹ ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ انڈیا اور پاکستان جو ہے کنفیوژن یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا کنفیوژن ہے. آپ کو کنفیوژن سن لینا ایک فکر میں. کنفیوژن یہ ہے کہ عمران خان صاحب اس کو محدود کر رہے ہیں مودی تک.
میں آپ کے پروگرام میں پچھلے 5-6 مہینے پہلے بھی ہم کئی دفعہ ڈسکس کر چکے ہیں کہ یہ سپریڈڈ اوور 71 یہ ہے کہ مودی تک محدود کر رہے ہیں. سارے سب کی ایک ہی پالیسی ہے, ایک ہی تاریخ ہے طویل ہے. میں اس کے اوپر جواب لیتی ہوں. ٹھیک ہے نیائی صاحب, آپ کا پوائنٹ آ گیا, آپ کا پوائنٹ آ گیا. میں ایک میں بے نظیر کو سن لوں. ریڈیو پختونستان انہوں نے آزاد پختونستان جلال آباد سے جاری رکھا. انڈیا نے ہمارے سر پہ. نیائی صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا. میں آپ کے پاس واپس آتی ہوں. نیائی صاحب میں آپ کے پاس واپس آتی ہوں. 1948 سے. نیائی صاحب میں آپ کے پاس واپس آتی ہوں. نیائی صاحب پلیز میں آپ کے پاس واپس آتی ہوں. میر صاحب لیٹ بے نظیر ریسپونڈ اینڈ دین آئی ول کم بیک ٹو یو. جی بے نظیر. ارے میرے خیال سے ہمارا جو ابھی پوائنٹ آف ویو ہے پاکستان کا, اس میں بہت کلیئرٹی ہے, اس لیے کیونکہ ہمیں ابھی پتہ نہیں ہے کہ افغانستان میں کیا ہونے جا رہا ہے, اور ہمیں پتہ نہیں کہ کس قسم کے حالات بننے جا رہے ہیں. ان حالات میں ہم افورڈ نہیں کر سکتے کہ ہمارے مشرقی اور مغربی بارڈرز دونوں میں کشیدگی ہو. اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بہتر تعلقات ہو انڈیا کی طرف ساتھ. تو اس میں بہت کلیئرٹی ہے میرے خیال سے, اس میں کوئی کنفیوژن نہیں ہے. بہت کلیئرٹی ہے آپ کے خیال میں. مظہر عباس آپ کا پوائنٹ لے لوں, دین آئی ہیو ٹو ٹیک بریک. جی مظہر صاحب. دیکھیے اس سے زیادہ کلیئرٹی اور کیا ہو سکتی ہے کہ میں پیس چاہتا ہوں. اب آپ کے اوپر ہے کہ آپ پیس چاہتے ہیں یا نہیں چاہتے ہیں, لیکن جب بھی کوئی پیس انیشیٹو ہوگا عمران خان آگے جا کے بات کریں گے, آپ پاکستان آگے جا کے بات کرے گا. جو میرا خیال ہے اس سے زیادہ کلیئر بھائی میں یہ بات کہہ رہا ہوں. میں کہتا ہوں یہ کہہ رہے ہیں کہ آر ایس ایس اور مودی تک محدود نہ کرے. ہم 70 سال سے پیس چاہتے ہیں. ایوب نہرو بھائی پاکستان میں جب نہرو کے دورے پہ ایوب نہرو بھائی کے نعرے لگے تھے پاکستان کے دورے پہ. کیا کرے 1948 سے آزاد پختونستان کا ریڈیو اسٹیشن جلال آباد سے بھائی یہی نیریٹو سب کا تھا. اوکے جی ٹھیک ہے جی. اینالسٹ آئی ہیو ٹو ٹیک اے بریک. ہمارے جو 3 اینالسٹ ہیں وہ اس بات سے اتفاق نہیں کرتے جو نیائی صاحب کہہ رہے ہیں کہ شاید وزیر اعظم عمران خان کی بات میں, ان کی میسیجنگ میں بھارت سے متعلق کلیئرٹی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی بالکل صاف شفاف اور کلیئر ہے پاکستان کا میسج, وزیر اعظم عمران خان کا میسج, جو بار بار مذاکرات کی بھی دعوت دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ آئیے ٹیبل پہ بیٹھتے ہیں اور بات کرتے ہیں اور معاملات کو آگے لے کے چلتے ہیں, لیکن برابری کی سطح پر. جناب ایک چھوٹی سی بریک. اسی کانفرنس میں مزید بھی بات چیت ہوئی ہے, اس کا ذکر کریں گے ایک بریک کے بعد. وزیر اعظم عمران خان کا دورہ ازبکستان, اور اسی کے دوران ایک پریس کانفرنس کرتے ہوئے وزیر اعظم کچھ ان خیالات کا اظہار کرتے ہیں نیب سے متعلق. وہ کہتے ہیں کہ جی نیب قانون میں تبدیلی کی جائے گی. نیب کے خوف سے جو نجی شعبے سے تعلق رکھنے والے قابل اور باصلاحیت CEOs ہیں وہ سرکاری اداروں میں نہیں آتے. اب آپ کو یاد ہوگا ہم نے بھی اس کے اوپر بات کی تھی کچھ روز پہلے. وزیر خزانہ نے بھی کچھ ایسی خیالات کا اظہار کیا تھا, بتایا تھا کہ آنے والے دنوں میں اس سے متعلق کچھ تبدیلیاں بھی ہونے والی ہیں اور کس طرح سے بیوروکریسی کو مشکلات آ رہی ہیں وہ بھی بتایا تھا. پھر اسد عمر صاحب بھی اس سے متعلق کچھ ریزرویشن ظاہر کر چکے ہیں. نہ صرف وزراء بلکہ وزیر اعظم اس سے پہلے اس کے برعکس جو آج انہوں نے بیان دیا ہے نیب کی کارکردگی اور نیب کی بڑی تعریف بھی کر چکے ہیں, کہہ چکے ہیں کہ جی نیب کا ادارہ جو اس نے ریکوریز کی ہیں مثالی ہیں, اس کی کام بھی بڑا اچھا ہے. تو آج ہم نے یہی پوچھنا ہے اپنے اینالسٹ سے کہ ایک دم سے جو حکومتی رہنماؤں کی جانب سے نیب سے مسلسل بڑھتے دباؤ کی شکایات آ رہی ہیں یا بڑھتا تناؤ نظر آ رہا ہے, اس کی وجہ کیا ہے؟ اوپن آپشنز ہے ہمارے تمام اینالسٹ کے پاس. بے نظیر سب سے پہلے آپ کا رسپانس چاہوں گی. اس کی وجہ کیا ہے الینا؟ میرے خیال سے نیب کی پرفارمنس اب سب کے سامنے ہے, وہ چھپایا نہیں جا سکتا. میرے خیال سے ہمارے ملک میں وزیر اعظم اور نیب کے علاوہ کوئی اور نیب کے پرفارمنس, لیکن پہلے اسی پرفارمنس کی تعریف ہوتی تھی نا بے نظیر. وہی میں کہہ رہی ہوں 3 سال پہلے بھی یہی پرفارمنس تھی, لیکن بڑے گن گائے جا رہے ہوتے تھے. اور سوائے نیب کے کوئی اور ان کے پرفارمنس کی تعریف نہیں کرتا. وہ نیب میرے خیال سے ہر مہینے وہ اپنی پریس ریلیز نکال دیتے ہیں کہ ہماری پرفارمنس بہت اچھی ہے. اس کے علاوہ آپ نے سن لیا عدالتیں بھی کیا کہتی ہیں, اپوزیشن بلکہ PTI کے اپنے MNAs اپنے منسٹرز جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ نیب اپنی پاورز کو ایکسیڈ کر رہا ہے اور اس کے قانون کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. اچھا یہ جو بیوروکریسی کی وزیر اعظم نے بات کی, کیونکہ میں نے اس پہ رپورٹنگ کی تھی اور میری کافی سرکاری افسران سے اس پہ بات بھی ہوئی تھی, وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں یہ خوف صرف نہیں ہے کہ نیب آپ کے اوپر ایک کرپشن کا کیس بنا دیں گے. وہ کہتے تھے جو سرکاری افسران جن سے میری بات ہوئی وہ کہتے ہیں کہ ایک کیس ہوا تھا خرم ہمایوں کا, آپ کو یاد ہوگا, ایک سرکاری افسر تھے, ان پہ ایک کرپشن کا کیس بنا تھا, اس کے بعد انہوں نے اپنی جان دے دی تھی. تو وہ کہتے ہیں اس کے بعد سے ایک ایسا خوف بیٹھا ہے بیوروکریسی میں کہ وہ ڈیلی کام تو اپنا کرتے ہیں جو ان کا آتا ہے, لیکن کوئی نیا منصوبہ کوئی نیا پروجیکٹ نہیں لیتے, اس پہ اپنا نام نہیں ڈالنا چاہتے, کیونکہ اس کیس کے بعد
वो कहते हैं एक परसेप्शन ये बन गई है नैब के बारे में, और ये उनके अपने अल्फाज हैं, बड़े सीनियर ब्यूरोक्रेट ने मुझे कहा, उन्होंने कहा परसेप्शन नैब की ये है कि नैब से आपको इंसाफ नहीं मिल सकता। तो आप बताएं, एक एहतसाब का इदारा है जिसके बारे में परसेप्शन ये है कि उससे आपको इंसाफ नहीं मिल सकता। अच्छा, भट्टी साहब इस्लामाबाद में होते हैं, उनसे जरा पूछते हैं, भट्टी साहब आप तक कोई खबर पहुंची, ये क्या हुआ है एकदम से? पहले तो तारीफें होती थी नैब की, एक दो दफा दरमियान में बात भी हुई कि नैब कानून में तब्दीली करते हैं या कुछ इस्लाहात लाते हैं, लेकिन बात बन नहीं पाई। तो आप क्यों इतनी ज्यादा कंप्लेंट कर रहे हैं और खुलेआम कंप्लेंट कर रहे हैं हुकूमती वज़रा? अच्छा, पहली बात तो बड़ा मज़े का फिक्रा बोला है बेनज़ीर शाह साहबा ने, नैब की परफॉर्मेंस सब के सामने है, FIA की परफॉर्मेंस भी सब के सामने है, पुलिस की परफॉर्मेंस भी सब के सामने है, PIA की परफॉर्मेंस भी सब के सामने है, स्टील मिल की परफॉर्मेंस भी सब के सामने है, हुकूमत की परफॉर्मेंस भी सब के सामने है, और अपोजिशन की परफॉर्मेंस भी सब के सामने है, और अदालतों की परफॉर्मेंस भी सब के सामने है। तो क्या सारों को इसी तरह जिस तरह पॉइंट सर आप अपने बेचिंत अंत मंत करके शुंतर कर लें, पॉइंट आ रहा है। तो क्या हम सारे जो हैं ये इसी में घसे रहे कि जिसकी परफॉर्मेंस, भाई बुनियादी इशू क्या है? इशू ये है कि यही बयान अगर नवाज शरीफ साहब मुस्लिम लीग हुकूमत का कोई बड़ा देता, यही बयान हुकूमत होती नवाज शरीफ की, यही हुकूमत होती पीपल्स पार्टी की, यही बयान वो देता, तो इमरान खान धरना देते, इमरान खान चेयरमैन नैब के साथ इज़ारे यकजहती के लिए नैब के सामने बैठते और नैब के सामने बैठते और इज़ारे यकजहती करते और कहते कि ये करप्शन को बढ़ावा दे रहे हैं, ये साहब खत्म करना चाहते हैं। इमरान खान साहब का नारा क्या था? इमरान खान साहब ने कितनी मरतबा कह चुके हैं नैब के लिए क्या कुछ किया है कि आज उनको नैब से तंग है। अब चूंकि बात खुद पर आ रही है, शुगर स्कैंडल आ गया, अद्वियात आ गई, आटा गंदम आ गया, रिंग रोड आ गया, BRT आ गई, मालम जब्बा आ गया, उसके बाद बाकी सारे चक्कर आ गए, जब बात अपने पे आ गई, तहादियों पे आ गई, जहांगीर तरीन पे आ गई, शुगर माफिया पे आ गई, तो नैब बुरा लगने लगा, FIA बुरा लगने लगा, ये इदारे बुरे लगने लगे। वरना ये इदारे अच्छे थे, ये इदारे ही तो इमरान खान साहब मजबूत करना चाह रहे थे। तो कोई किसी की या कोई मुझे परफॉर्मेंस बता दो कि उसकी परफॉर्मेंस नंबर 1 है तो इनकी नंबर आखिर पे है तो ताले मार दो। चलिए ठीक है, और अगर आपने परफॉर्मेंस बेहतर करने के लिए कुछ किया है 3 सालों में तो वो भी बता दो। भट्टी साहब समझते हैं अब बात खुद पे आई है, भट्टी साहब समझते हैं अब बात खुद पे आई है, तो इसलिए ये जो क्लैश है वो बढ़ने शुरू हो गया है। बेनज़ीर कुछ ऐड करना है? बेनज़ीर जल्दी क्विकली, आई हैव टू टेक अ ब्रेक देन। ये अकाउंटेबिलिटी करनी है, अगर उसकी परफॉर्मेंस ठीक नहीं होगी तो फिर किस अदारे के साथ आप कंपेयर कर सकते हैं? भट्टी साहब को पता है कि नैब की कन्विक्शन रेट क्या है? मुझे ये भी पता है, और आप पता है नैब ने नैब के फैसलों अदालतों में क्या क्या हुआ है नैब के साथ? नैब के वसाइल क्या हैं? आगे जो लोग हैं दूसरी तरफ है मुजरम या मुलजम, उनके वसाइल क्या हैं? हम कभी नैब के साथ खड़े हुए हैं? हम कभी नैब के साथ खड़े हुए हैं? कभी एहतसाब के साथ खड़े? हम तो कहते हैं ही कि वो है ही इंजीनियरिंग, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग वाला। बात मुकम्मल। अच्छा चलें जी, इसी कॉन हम थोड़ा सा आगे लेके जाते हैं। ठीक है जी, एनालिस्ट हैव टू टेक अ ब्रेक के बाद हम इसी को थोड़ा सा आगे लेके जाएंगे क्योंकि नून लीग का रद्द अमल भी इसके ऊपर सामने आया है, डिस्कस करेंगे एक ब्रेक के बाद। जनाब वज़ीर आज़म इमरान खान ने भी खुलकर कह दिया है कि नैब कानून में कुछ तब्दीलियां करने जा रहे हैं। कहते हैं नैब की वजह से बहुत से ऐसे अफसरान हैं जो कि सरकारी शोबे में आते नहीं हैं और हम इसमें इस्लाहात लेके आएंगे। लेकिन न्याजी साहब अब मसला ये हो गया है, सर इकबाल का हम ट्वीट पढ़ रहे थे जिसमें वो कहते हैं कि जी भट्टी साहब वाली बात, अब बात खुद पे आई है तो ये लोग इस्लाहात या नैब कानून में तरमीम कर रहे हैं, तो क्या ये मामला ऐसे ही चलता रहेगा? क्या इस्लाहात कभी नहीं आ सकेंगी और बिगाड़ इसी तरह से पैदा होता रहेगा? पहली बात तो यह है कि मेरा दिल कर रहा है कि ये 390 किलोमीटर का फासला जो है उसको तय करके भट्टी साहब का जाके माथा चूम लूं। जो उनके कहने के बाद कसर नहीं रह जाती। बिल्कुल सही भट्टी साहब ने कहा है कि जब बात खुद पे आई है और बड़ी देर की मेहमान सर इधर से मैं भेरा आ जाता हूं, उधर से आप आ जाएं। चलो कुछ करते हैं दरमियान में। टिक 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 टिक, अब घड़ी की रफ्तार बंद हो रही है, इनकी तरफ जा रही है। देखें बात यह है कि सरकारी अफसर, दो बातें, दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। सरकारी जितने अफसर इन्होंने पकड़े हैं ब्यूरोक्रेसी में, ये पकड़े इसलिए हैं कि सियासतदानों को सजाएं दिलाने के लिए सरकारी अफसर को पकड़े बगैर नहीं किया जा सकता, क्योंकि कोई वजीर का साइन नहीं होता। डिसीजन सरकारी अफसर करता है,
وہ وعدہ معاف بنتا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ میرے ساتھ جو ہے نا مجھے اس وزیر نے کہا ہے. سپریم کورٹ کے 3 صرف جملے سن لیں. نیب جو ہے سیاسی انجینئرنگ کے لیے بنایا گیا, بالکل بنایا گیا. مشرف صاحب نے حکومت بنائی تھی, حکومتیں ٹوٹی ہیں, بنی ہیں, ہم اسی فورم میں ڈسکس کر چکے ہیں. نیب جو ہے کئی سال لوگوں کو جیل میں ڈال کے بھول جاتا ہے, سپریم کورٹ کا ڈیسیژن ہے. نیب جو ہے سیاسی مخالفین کے خلاف کیسے بناتا ہے, آپ کے سامنے ساری مثالیں موجود ہیں. تو نیب کا جو سامنے ہے, باقی جاوید اقبال اپنے بارے میں کیا فرماتے ہیں وہ ساری باتیں بھی فرما دیں جو ہو چکی ہیں, اسے چشم پوشی اور اپنی تعریفیں, کیونکہ اور کوئی تعریف نہیں کر رہا, تو جاوید اقبال صاحب اپنی تعریفیں آپ کر رہے ہیں اور سب کو پتہ ہے وہ کیا کس کیفیت میں نیب ہے. میرا خیال ہے کہ بہت نیب جو ہے نا اس کا رول جو ہے تکلیف دہ ہے پاکستان میں, اگر شرمناک نام بھی کہیں تو. اچھا, لیکن مظہر عباس صاحب میرا پھر وہی سوال, کیا جیسے پہلے بھی ایک دفعہ مذاکرات کی اصلاحات کی باتیں ہوئیں لیکن پھر تعطل کا شکار ہو گئیں, کیا ایسے ہی چلتا رہے گا؟ کیا ہم نیتوں پہ ہی کوسچن مارک لگاتے رہیں گے یا آگے بھی کچھ بڑھے گا؟ نہیں جی, ایسے ہی چلتا رہے گا. دیکھیے, نیب اچھا ہے تو کریڈٹ پارلیمنٹ کو جاتا ہے, نیب برا ہے تو پارلیمنٹ ذمہ دار ہے. کون لوگ نیب کا چیئرمین منتخب کرتے ہیں؟ کون لوگ سلیکٹ کرتے ہیں نیب کو؟ کون لوگ سلیکٹ کرتے ہیں الیکشن کمیشن کو؟ ہم ایک دم اٹھا کے ڈال دیتے ہیں. تو اپنے اوپر تو ذمہ داری لو کہ نیب کی فارمیشن. لیکن نیب ایز این انسٹیٹیوشن اگر آپ دیکھیں اس میں بہت سی چیزیں بہتر کرنے کی ضرورت ہے, لیکن میں پھر کہوں گا کہ ایز کمپیئر ٹو ادر انسٹیٹیوشنز وہ پھر بہتر ہے. لیکن پرابلم کہاں آ رہی ہے؟ اب بیوروکریٹس اپنے آپ کو بچا رہا ہے. اگر اس ملک میں اگر اس ملک کے سرکاری اداروں میں کرپشن ہو رہی ہے تو یہ ہو نہیں سکتا کہ بیوروکریٹس انوالو نہ ہو. اگر اس ملک میں کرپشن ہو رہی ہے تو یہ ہو نہیں سکتا کہ کاروباری لوگ انوالو نہ ہوں. اور دونوں کو بچایا جا رہا ہے. کاروباری شخصیات اپنے آپ کو بچا رہی ہیں اور نوکرشاہی اپنے آپ کو بچا رہی ہے. مس یوز آف پاور ضرور ہے. نیب کے بہت سے کیسز مجھے پتا ہے کہ جہاں مس یوز آف پاور ہے, مس ہینڈلنگ ہے, لیکن میں چاہتی ہوں چھوٹے کامنٹ سب سے لے لیں. ایک فکر لے دیجیے گا پلیز. میں اپنا پوائنٹ کمپلیٹ کرنا چاہوں گی لینا. ضرور, میرے پاس وقت بالکل ختم ہونے والا ہے, اس لیے پلیز کوئکلی شارٹ. اپنا پوائنٹ کمپلیٹ کرنے دیجیے گا. میں نے بھٹی صاحب سے کنوکشن ریٹ پوچھا تھا نیب کا. کنوکشن ریٹ نیب کی اپنی رپورٹ, پچھلے سال کی رپورٹ, 37% ملک میں 40% کام. باقی محکموں کا بتا دیں کہ وہاں کتنے کنوکشن ریٹ اور وہاں کتنے جھنڈے گاڑی. بھٹی صاحب ایک منٹ جواب دینے دیں کیونکہ ہم بے نظیر کو سن نہیں پاتے. اچھا, پھر بھٹی صاحب کہہ رہے تھے کہ بھٹی صاحب پلیز ایک منٹ بے نظیر کو بات کرنے دیں, میں آپ کے پاس آتی ہوں. کوئکلی بے نظیر. بھٹی صاحب کہہ رہے تھے کہ اب بات کیونکہ حکومت پہ آئی ہے تو اس لیے وہ نیب کے قانون میں تبدیلی کی بات کرے. 179 میگا کرپشن کیسز ہیں, آپ لسٹ نکال لیں نیب کی ویب سائٹ سے, اس میں کتنے حکومت کے خلاف ہے اور کتنے اپوزیشن کے خلاف ہے. آپ کو خود ہی مشکل سے آپ 3 ملیں گے. تو بات ہے کیا حکومت پہ آئی ہے. ویری ویلڈ پوائنٹ. ایک فکر بڑا امپورٹنٹ ہے کہ سپریم کورٹ نے جب انہوں نے سوچا, پیپلز پارٹی نے اور دوسری نون نے 2017 میں بڑی صاحب میں آپ کا آگے جواب دیتی ہوں, پلیز ایک منٹ رک جائیے گا. بھٹی صاحب میں آپ کے پاس آتی ہوں, آپ کا جواب دیتی ہوں. 2017 کے اینڈ میں جب پیپلز پارٹی اور مسلم نون نے سوچا نیب کے قوانین ترمیم کا, تو سپریم کورٹ نے کہا کہ ہم اس کو سٹرائک ڈاؤن کر دیں گے. اس لیے مظہر صاحب ذہن میں رکھے, ایسے آپ کو قانون کوئی نہیں تبدیل کرنے دیتا. پاکستان ہے, یہاں پہ سپریم کورٹ بھی ہے اور ایک اور ادارہ بھی ہے, کوئی آپ کو نہیں ہلنے دیتا. ایسا سادگی پہ کوئی مرنا جائے امیر. اوکے نیائی صاحب بات کرنے دیں مظہر صاحب. مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی دونوں ایڈمٹ کرتے ہیں کہ ہم سے میں کہتا ہوں سپریم کورٹ نے کہا ہم سٹرائک ڈاؤن کر دیں گے. یہ شاید کا کہا تھا. پاکستان ہے, پہلے کبھی نیب کے ساتھ کھڑے ہوئے. اچھا جی چلیے, اصلاحات پہ بات کرنے کے لیے ہم الگ سے نشست رکھتے ہیں. بھٹی صاحب آپ پلیز بے نظیر کا سوال کا جواب دے دیں.
नैब की कोई बेनजीर साहबा एक खूबी बता दें, ये इदारा बुराइयों का जड़ है। सर वो आपसे सवाल कर रही हैं, आपने एक ऑप्शन लिया, वो आपसे सवाल कर रही हैं, वो कह रही हैं जिस मुल्क में जिस मुल्क में कहा गया है कि इदारों के सरबराह के अक्यूज के साथ वीडियो बताया जाए, वहाँ क्या कोई इदारों के सर मैं आप दोनों को नहीं सुन पाती। न्याय साहब, भट्टी साहब, आप लोग ओवरलैप करते, मैं दोनों को नहीं सुन पाती। एक खूबी सुन ले भट्टी साहब, एक इदारों के सरबराह है कि चलिए एक खूबी सुन लेती नैब की, एक नैब की खूबी सुन लेती सारे पैनलिस्ट। एक खूबी सुन ले, कितने इदारों के सरबराह हैं। मज़हर साहब 1 मिनट प्लीज। जी न्याजी साहब, इदारों के सरबराह हैं पाकिस्तान के अंदर जिनकी एक्यूज के साथ वीडियो स्कैंडल हो और वो दंदनाता फिरे 2-2.5 साल से, ये इससे बड़ी खूबी को हो सकती है नैब? अच्छा ठीक है, नैब के ओके न्याय साहब आपका पॉइंट आ गया। अब प्लीज लेट बेनजीर आंसर। मज़हर साहब मैं आपके पास आती हूँ, बेनजीर काफी देर से जवाब देना चाह रही है। पैनलिस्ट न्याजी साहब मुझे एक सवाल का जवाब दे दें, इस मुल्क में करप्शन कैसे खत्म की जाए? मुझे आप पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ला दे, मैं करप्शन खत्म करके दिखाऊंगा। इस मुल्क में सियासी इस्तेकाम ला के दिखा दे, करप्शन खत्म मैं कर दूंगा। ठीक है, अनफॉर्चुनेटली हमारे पास टाइम खत्म हो गया है। नैब में इस्लाहात कैसे आ सकती हैं कि अपोजिशन और हुकूमत दोनों मिलकर बैठेंगे और दीगर मामला इसके ऊपर अलग नशिस्त रखेंगे। अभी इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।